In the name of Allah, the most gracious and the most merciful, myself, Munir Ahmad Mir, teacher, UPS Rednag Lulab, Zone Sogam, District Kupara. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dear students of class 8th, date 2nd May 2020, subject English, topic life. Dear students, let me start. The dialogue is based on a dramatic poem in Dogri by Ramnath Shastri and translated into English by Shivnath. प्यारे बच्चों, जो ये डायलॉग है, जो ये गुफ्तगू है, जो ये बातचीत की गई है इस किताब में, पेज नंबर 9, ट्यूलिप सीरीज बुक 8th की, वो जो प्यारे बच्चों टॉपिक है लाइफ। तो इसमें जो ये बातचीत की गई है, ये जो गुफ्तगू की गई है, एक ड्रामाई सूरत में, एक ड्रामाई अंदाज में, एक जो नज़म है डोगरी ज़बान में, वो रामनाथ शास्त्री से मंसूब है, यानी उसकी ये जो ड्रामेटिक पोएम है उसी से ये माखूज़ है, उसी ने ये लिखी है। और इसको ट्रांसलेट किया गया है, तर्जुमा किया गया है अंग्रेज़ी में बाय शिवनाथ ने। द पासिंग विंड आस्क्स द क्वेश्चंस, ये चलती हुई जो है विंड है, आंधी है, ये सवालात पूछती रहती है ये मुख्तलिफ चीज़ों से। व्हाट इज़ लाइफ, की ज़िंदगी क्या है, ज़िंदगी किस चीज़ का नाम है। ऑफ वेरियस थिंग्स, यानी बहुत सारी चीज़ों को जो अल्लाह ताला ने इस कायनात में है बनाई हुई है, पैदा कर रखी है। लाइक मिसाल के तौर पर सितारों से, द मून चांद से, द क्लाउड बादलों से, द ओशन समंदरों से, द अर्थ ज़मीन से, एंड लिटिल गर्ल, और एक लड़की से भी ये सवाल किया जाता है, एक बच्ची से भी ये सवाल किया जाता है कि ज़िंदगी किस चीज़ का नाम है, यानी पासिंग विंड इससे भी ये सवाल पूछती है। ईच ऑफ देम कम्स आउट विद देयर डेफिनेशन, हर एक इनमें से अपनी अपनी तरह से अपनी बिसात के मुताबिक ये तशरिया करते हैं पेश कि जी लाइफ इसको कहते हैं, ऐसा ये इस तरह का नक्शा, वो मुख्तलिफ हर एक अपना नक्शा खींचता है कि ज़िंदगी इस चीज़ का नाम है। नाउ रीड द टेक्स्ट बुक एंड फाइंड देयर आंसर। प्यारे बच्चों, हम ये टेक्स्ट बुक पढ़ेंगे और फिर पता निकालेंगे, मालूम करेंगे, तलाश करेंगे इनके जो जवाबात हैं इन चीज़ों के, जिनका ऊपर मैंने जिक्र किया। द पासिंग विंड, व्हाट इज़ लाइफ, ये चलती हुई जो विंड है, आंधी है, ये पूछते हैं व्हाट इज़ लाइफ। पहले ये द सितारों से सवाल करती है। द स्टार्स टू शाइन विथ वनस ओन ब्राइटनेस इज लाइफ। सितार्स यानी सितारे जवाब देते हैं कि चमकना, अपनी रोशनी से चमकना, अपने बलबोते पर चमकना, अपनी रोशनी होना, वही असली ज़िंदगी है, उसी से ज़िंदगी कहा जा सकता है। फिर आगे चलकर जो नक्शा खींचा गया है, ये जो सितारे हैं जवाब जारी रखते हुए कहते हैं इट सीम्स टू अस व्हेन देयर इज नो मून, जब आसमान पे, जब ऊपर फलक पे चांद नहीं होती है, इट सीम्स टू अस एज वी वर रिलीज्ड, हमें ऐसा महसूस होता है, हमें ऐसा लगता है कि हमें जैसे रिहा किया गया है। रिलीज मीन्स रिहा करना, रिहा किया गया है फ्रॉम कैपेटिविटी। कैपेटिविटी मीन्स कैद खाना जैसा, यानी ए स्टेट ऑफ बीइंग इम्प्रिजन्ड। इनको लगता है जब आसमान पर चांद होता है तो वो ज़्यादा चमकीला होता है सितारों के बरक्स, तो फिर इनकी ये रोशनी ये किसी काम की नहीं, ये चमकते हैं लेकिन ज़्यादा चमकीला चांद होता है। फिर जब चांद गायब हो जाता है, फिर इन सितारों को लगता है कि
جب ان کی روشنی پڑتی ہے تو پھر ان کو لگتا ہے کہ ہمیں آزاد کیا گیا ہے قید خانوں سے. وہی برائٹن اپ، پھر ہم چمکتے ہیں، پھر ہم ٹمٹماتے ہیں. اینڈ ایوری اسٹار فیلز، اور ہر ایک یہ ستارہ پھر محسوس کرتا ہے دیٹ اٹ از دیئر، کہ میں ہوں، کہ میری بھی کچھ بساط ہے، کہ میں بھی اس کائنات میں طاقت رکھتا ہوں. اللہ تعالیٰ نے جو ہے اس کو روشنی دی ہے کہ یہ اپنی روشنی سے پھر چمکتا ہے. ان کو یہ لگتا ہے اٹ ہیز سم پاور، کہ مجھے بھی کچھ طاقت ہے. اٹ ہیز ملینز آف کمپنیز، اور اس ستاروں کو لگتا ہے کہ ہمارا ایک بہت ہی بڑا گروہ، جماعت، ایک کنبہ ہے، ایک عیال ہے. آف آور اون لائف آف ڈیپینڈنس از نو لائف. وہ زندگی جو دوسروں پر منحصر ہوگی وہ زندگی نہیں ہے. زندگی کون ہے؟ جو انڈیپینڈنس ہو، جو آزاد زندگی ہو، جو اپنے بل بوتے پر جی جائے، جو اپنے ٹانگوں پر اپنے ٹانگوں پر جب کوئی کھڑا ہوتا ہے پھر اس میں الگ طرح کا مزہ ہوتا ہے. thus having our own light، اپنی روشنی ہونا. حقیقت میں یہی زندگی ستاروں کے مطابق ہے، اور اس طرح یہ ستارے جو اپنا جواب دیتے ہیں. پیارے بچوں، یہ جو ہے لائف زندگی کے بارے میں جو یہ یہاں پہ نقشہ کھینچا گیا ہے، یہ اصل میں پیارے بچوں ہمیں ایسی زندگی جینی چاہیے. ہمیں محنت کر کے زندگی ایسی جینی چاہیے. ہمیں محنت کر کے اپنے بل بوتے پر کھڑا ہونا چاہیے. ہمیں اپنی ٹانگوں پر کھڑا ہونا چاہیے. دوسروں سے بھیک نہیں مانگنی چاہیے. محنت کر کے روزگار کے حصول کے لیے ہمیں کوشش کرنی چاہیے. ہمیں متلاشی ہونا چاہیے. ہمیں اپنے لیسنز کی اور دھیان دینا چاہیے تاکہ ہم کامیاب انسان بن سکیں گے، اور اپنی زندگی جو ہے وہ خوشحالی کے ساتھ اپنے بل بوتے پر اور انڈیپینڈنس بذریعہ جس طرح سے کوئی انسان انڈیپینڈنٹ ہوتا ہے، یعنی وہ کسی کے آگے ہاتھ نہیں پھیلاتا ہے، بھیک نہیں مانگتا ہے. بہت سارے لوگوں کو آپ نے دیکھا ہوگا وہ بھیک مانگتے ہیں. کیوں؟ ان لوگوں نے محنت نہیں کی ہوئی ہوتی ہے، وہ خود محنت نہیں کرتے ہیں، وہ دوسروں کے سہارے جیتے ہیں. ہمیں دوسروں کے سہارے نہیں جینا چاہیے. ہمیں اپنے بل بوتے پر کھڑا ہونا چاہیے. محنت و مشقت کر کے ہم پھر جب کامیاب ہوں گے تو ہم پھر عیش و عشرت کے ساتھ اپنی زندگی جی سکتے ہیں، کامیاب والی زندگی. تو ڈپینڈنٹ نہیں ہونا چاہیے. تو پیارے بچوں، آج کے لیے اتنا ہی. تھینکس.